सुबह जब इसकी आंख खुली, वॉल क्लॉक में टाइम देखा 10 बज रहे थे। सोफे से उठकर खिड़की के पर्दे हटाए, सूरज की किरणें सीधी अंदर आने लगी। समंदर का पानी धूप में चमक रहा था। चंद लम्हे वहीं खिड़की के पास खड़ा समंदर की लहरों को देखता, फिर पलटकर बेड की तरफ आया। गर्दन तक कंबल ओढ़े वो बिल्कुल बेसुध सो रही थी। जरा सा झुककर इसकी पेशानी कुछ हुआ तो दहकती हुई मालूम हुई। शायद बहुत ही हाई फीवर हो रहा था। तशवीश में मुबतला होते इसने डॉक्टर हारिस को कॉल मिलाई और उसे जल्द अज जल्द वहां पहुंचने की हिदायत की। फिर इसके बाद माँ को भी कॉल मिलाने लगी, क्योंकि रात जिस तरह ड्रेसिंग के लिए फातिमा ने इसे तंग किया था, अब मजीद वो रिस्क लेने को तैयार नहीं था। इसकी मॉम की मौजूदगी में कम से कम इसका इतना लिहाज तो कर ही लेती कि चुपचाप ड्रेसिंग भी करवा लेती और मेडिसिन भी खा लेती। यही सोचकर इसने माँ को बुला लिया, मगर वो अकेले नहीं आई थी। इनके साथ सिकंदर अली खान भी थे। वो दोनों इसकी हालत देखकर परेशान हो गए। फातिमा ने जब रोते हुए इन्हें बताया कि इनका बेटा इसकी मर्जी के खिलाफ इसे हनीमून पर ले जा रहा था, तो इन दोनों ने आहिल की क्लास ले डाली। शर्म नहीं आती हनीमून पर भी भला कोई जबरदस्ती बीवी को लेकर जाता है, जो तुम लेकर जा रहे हो। मुझे देखो, तुम्हारी माँ हनीमून के लिए राजी नहीं हुई थी तो मैंने बिल्कुल भी इसरार नहीं किया था। पूछ लो अपनी माँ से, सामने बैठी है। उन्होंने फायदा सिकंदर की तरफ इशारा किया, जो फातिमा का सर अपनी गोद में रखे सहला रही थी। जी बिल्कुल, उन्होंने मुझे हनीमून पर चलने के लिए बहुत इसरार किया था, लेकिन मैंने ही इनकार कर दिया था, क्योंकि माशाअल्लाह से शादी के पूरे 5 महीनों बाद इनको ये नेक ख्याल आया था। तब तक इनका ये लाडला सबूत भी इस दुनिया में आने वाला था। फिर कैसे जाती मैं भला? शौहर को घूरते हुए उन्होंने तंज़िया अंदाज में कहा। सिकंदर साहब खिसिया कर रह गए। भाई इस वक्त बहुत बिजी था ना, जब फ्री हुआ तो मैं ऑफर की। आहिल और फातिमा दोनों के होठों पर बैक वक्त मुस्कुराहट आई थी। वो दोनों से काफी देर डांटते रहे। वो शर्मिंदा सा चुपचाप सर झुकाए सुनता रहा। बेटे को डांटने के साथ इन दोनों ने फातिमा से भी माजरत की। वो शर्मिंदा हो गई। दिल में अफसोस हुआ, क्या जरूरत थी इतना जज्बाती होकर ये बात बताने की। फायजा सिकंदर इसे बार बार चूम कर अपने सीने से लगाती। इनकी इस बालिहाना मोहब्बत ने फातिमा के साथ आहिल को भी शशदर कर दिया था। तो अपने हाथों से कभी दूध का ग्लास पिला रही थी, तो कभी मेटल से खिला रही थी, कभी इसका सर अपनी गोद में रखकर सहला रही थी। मोहब्बत और केयर के इस मज़ाहिर ने फातिमा को पहले से भी ज़्यादा इनकी खूबसूरत शख्सियत, अपनायत भरे मिजाज से मुतासर किया, लेकिन साथ साथ किसी हद तक शर्मिंदा भी कर दिया कि इनकी मोहब्बत और खुलूस का जवाब चाहकर भी वैसी ही मोहब्बत और खुलूस से नहीं दे पा रही थी। वो इनके नरम गरम आगोश में इसे ममता की महक महसूस होती थी। वो ममता की आगोश जिससे वो बचपन में ही महरूम हो गई थी। इसे इनकी गोद में सर रखकर लेटना अच्छा लग रहा था। सिकंदर अली खान कुछ देर बैठने के बाद वापस ऑफिस चले गए थे। इनकी कोई ज़रूरी मीटिंग थी। ताहम जाते वक्त वो इसे हिदायत कर गए थे कि जैसे ही फातिमा की तबीयत संभले इसे फौरन घर लेकर आ जाए। मिसेस सिकंदर बेडरूम में इसके पास थी। मेडिसिन खाने के बाद जब वो सो गई तो वो इसे अकेले सूप बनाने के लिए गर्ज से किचन में चली आई। आहिल जो लाउंज में बैठा टीवी पर टॉक शो देख रहा था, माँ को किचन में जाता देखकर रिमोट से वॉल्यूम ऑफ करता इनके पीछे चला आया। मेरी बीवी से आपकी इस कदर मोहब्बत देखकर मुझे तो जेलसी फील हो रही है मॉम। ऐसा लगता है मुझसे कहीं ज्यादा मोहब्बत आपको है इससे। इसने मुस्कुराहट दबाकर कहा। आसमानी कलर की जीन्स पर मैरून शर्ट पहने, पेशानी पर बिखरे गीले बाल, साथ वो बहुत निखरा निखरा सा लग रहा था। फ्रीजर से गोश्त का पैकेट निकालती फायजा सिकंदर ने एक मोहब्बत भरी नजर अपनी खूबरू बेटे पर डाली और नरम मुस्कुराहट के साथ बोली, हाँ तो क्यों ना करूं मोहब्बत। बिन माँ की बच्ची है, बिल्कुल अपनी फारिया की तरह लगती है मुझे। वैसे भी सिर्फ यही एक बहू तो है जो अल्लाह ने मुझे मेरी ख्वाहिश के मुताबिक दी, वरना बाकी की 2 बहुएं कम मॉडल्स ज्यादा लगती हैं। उन्होंने मुंह बनाकर कहा। वो हंस दिया। शुक्र है मेरी बीवी तो आपको पसंद आई, वरना ज्यादा तो शिकायतें रहती हैं आपको मुझसे। वो मुस्कुराते हुए बोला, फिर साथ रखी कुर्सी घसीट कर बैठते हुए बोला, एक कप कॉफी मिल जाएगी मॉम? तुमने नाश्ता किया था? गोश्त को उबलने के लिए चूल्हे पर रखते हुए उन्होंने चौंक कर इस्तफार किया। नो मॉम, कल से आपकी बहू की खिदमत में लगा हुआ हूँ। रात का खाना और नाश्ता दोनों से चक्कर में रह गए। इसने लहजे में बेचारगी समो कर कहा, ओह पहले क्यों नहीं बताया। रुको, कॉफी पीने की कोई जरूरत नहीं, मैं अभी तुम्हारे लिए नाश्ता बनाती हूँ। वो फ्रिज से ब्रेड और अंडे निकालने लगी। आहिल सर हिलाता लाउंज में चला आया। ताहम दोबारा टीवी के सामने बैठने से पहले वो बेडरूम में झांकना नहीं भूला था। पुरसुकून गहरी नींद सो रही थी वो। आहिल मुतमईन होता टीवी देखने लगा। शाम तक इसका बुखार कुछ कम हो गया तो वो इसे खान पैलेस ले आए। सिकंदर अली खान भी साथ थे। वो इस वक्त शदीद शर्म से कट कर रह गई थी जब आहिल ने माँ बाप की मौजूदगी में ही इसे बाजू में उठाकर गाड़ी में उठाया और फिर गाड़ी से उठाकर घर के अंदर लाया।
وہ اسے منع بھی نہیں کر سکتی تھی کیونکہ ڈاکٹر نے فی الحال پاؤں زمین پر رکھنے اس پر زور دینے سے سختی سے منع کیا تھا۔ خان فیملی سے پلکوں میں پٹا رہی تھی۔ نوکروں کی فوج کے علاوہ ایک فل ٹائم نرس بھی ہائر کی گئی اس کے لیے۔ فائزہ سکندر خود بھی بہت خیال رکھ رہی تھی اس کا۔ ہنی مون پلان تو دھیرے کا دھیرا رہ ہی گیا تھا۔ اپنی تمام شوٹنگ شوز سے بھی اس نے ایک ہفتے کی لیے چھٹی لے لی تھی۔ واش روم لے جانا ہوتا، اس کا ہاتھ منہ دھلوانا ہوتا، اس کو وضو کرانا ہوتا، کھانا کھلانا ہوتا یا اس کی ڈریسنگ بدلنی ہوتی، یہ سب کام اس کے غصے، ناراضگی، جھنجھلاہٹ، ناگواری کی خاطر میں لائے بنا کرتا، اور کرتا بھی زیادہ فائزہ سکندر کی موجودگی میں تھا۔ فاطمہ غصے سے، خفقت سے، شرمندگی سے دوچار ضرور ہوتی تھی مگر اسے روک ٹوک نہیں پاتی تھی۔ ماں کے سامنے وہ کچھ زیادہ ہی شیر ہو جاتا تھا۔ محبت بھری فقرے، سو معنی باتیں بولتا، رسوخ پڑتے چہرے کے ساتھ لب بھیجتے بیٹھی رہتی۔ فارس کا فون آیا تو فائزہ سکندر کی درخواست پر فاطمہ نے اسے اپنے حادثے کا نہیں بتایا تھا۔ اس بات کے لیے وہ سب اس کے لیے احسان مند تھے۔ میری خدمت کر کے کیا سمجھتے ہیں آپ کہ اس طرح میرا دل جیت لیں گے؟ رات کو جب وہ اس کے پاؤں کی ڈریسنگ چینج کر رہا تھا تب بیک گراؤنڈ سے ٹیک لگائے بیٹھی فاطمہ نے اس سے طنزیہ لہجے میں کہا تھا۔ اس بیچارے کے اتنے دنوں کی خدمت میں بھی اس کے رویے میں کوئی تبدیلی نہ لا سکی۔ فائزہ سکندر کی موجودگی میں تو وہ اسے کچھ نہ کہتی مگر اکیلے میں اپنی جھنجھلاہٹ، ناگواری اور نفرت کا احساس کرنا نہ بھولتی۔ آف کورس دنیا امید پر قائم ہے، کبھی نہ کبھی تو تمہارا پتھر دل موم ہو ہی جائے گا، اور شاید میری اس خدمت سے ہی ہو جائے، ورنہ تم تو جانتی ہو میں کتنا مصروف بندہ ہوں۔ دیکھ لو پچھلے ایک ہفتے سے سب کام چھوڑ کر تمہاری سیوا میں لگا ہوں۔ جب ٹھیک ہو جاؤ کچھ نظر کم کر کے میری اس خدمت کا معاوضہ دے دینا۔ اس کا لہجہ شوق پلس ذو معنی تھا۔ میں نے نہیں کہا کہ میری خدمت کرے، اور یہ سب ہو بھی تو آپ کی وجہ سے نا۔ مجھے اپنے اس منحوس فلیٹ میں لے کر جاتے، نہ میں واش روم گرتی اور نہ اتنی تکلیف سہنی پڑتی۔ غصے، جھنجھلاہٹ اور خفگی کے رنگوں نے اس کے حسین چہرے کے دلکش نقوش پہ کچھ ایسی سحر انگیز جاذبت پیدا کر دی تھی کہ وہ آنکھوں میں ستائش لیے سے تکتا رہ گیا۔ سوری ڈیئر، مجھے افسوس ہے میری وجہ سے تمہیں اتنی تکلیف اٹھانی پڑی۔ دھیما لہجہ شرمندگی، تعصب، ندامت سے بھرپور تھا۔ اب آپ کے اس افسوس کا کیا کروں میں؟ میرا پاؤں تو ٹوٹ گیا نا۔ ابھی فضول کی خدمتیں کر کے میرا دل جیتنے کی کوشش نہ کرے، کیونکہ میرے دل تک رسائی آپ کے لیے اب ناممکن ہی ہے۔ اپنے پاؤں پر اس کے مالش کرتے ہاتھوں کو گھورتے ہوئے بولی۔ سرد دھڑکتے خون زدہ لہجہ ہمت پست کرنے کی مکمل صلاحیت رکھتا تھا مگر جیتنے کا غضب رکھتا تھا، وہ دل برداشت نہیں تو سہنا ہی تھی۔ سو محسوس کیے میرا دلکش مسکراہٹ لبوں پر سجا کر بولا، میں کسی لالچ یا غرض کے لیے تمہاری خدمت نہیں کر رہا ڈیئر۔ جتنی نرمی سے وہ اس کے پاؤں کا مساج کر رہا تھا اتنی ہی نرمی سے اس کے لہجے میں بھی تھی۔ فاطمہ عبد الرحمن کی باتوں سے نہ جانے کیوں اسے دکھ سا ہوا، شاید اس کے لیے کہ جب انسان کسی کو چاہتا ہے تو پھر اس کی معمولی سی بے اتفاقی اور ناراضگی بھی برداشت نہیں ہوتی، جبکہ یہ لڑکی تو پور اس کی نفرت میں ڈوبتی ہوئی تھی اور بات بات پر اس کی توہین و تحقیر کر رہی تھی۔ اچھا، وہ تنزیہ ہنسی۔ مسٹر دنیا کا کوئی بھی مرد بنا کسی مطلب، کسی غرض کے کبھی بھی کسی عورت کی ہیلپ کبھی نہیں کرتا۔ وہ اپنی بات پر زور دے کر بولی، بالکل میں تمہاری بات سے اختلاف نہیں کروں گا، لیکن اپنی بیوی کی خدمت کسی لالچ یا غرض کے تحت تو نہیں کی جاتی، اور ویسے بھی مجھے تم سے کیا لالچ ہو سکتا ہے، میرے پاس تو سب کچھ ہے، بمشکل تمہارے۔ قصداً لہجے میں اپنائیت تو نرمی سموئے کہا، ساتھ ہی آہستگی سے مسکرایا۔ بمشول میرے؟ اس نے وہمیں اچکا کر حیرانگی سے اس کی طرف دیکھا۔ میں کب ہوں آپ کے پاس؟ ہمارے درمیان جو رشتہ ہے وہ صرف کاغذی ہے جو کبھی بھی ٹوٹ سکتا ہے۔ گھر بسانا تم شوبز والوں کے بس کا کام نہیں۔ نت نئی عورتوں کی عادت پڑی ہوتی ہے نا، پھر ایک عورت پر کہاں اکتفا ہوتا ہے۔ بنا سوچے سمجھے وہ بول پڑ گئی تھی۔ فاطمہ کی بات ادھوری رہ گئی، اس کے آخری جملے پر وہ ضبط نہ کر سکا۔ اس کے اس قدر احانت آمیز لہجے نے اس کے اندر شرارے دوڑا دیے تھے۔ کنپٹیوں میں خون ٹھوکریں مارنے لگا۔ اس کے اندر کا انا پرست غسیلا مرد اسی چوٹ پر تلملا اٹھا۔ تم خود کو سمجھتی کیا ہو؟ میں جتنا تمہارے ساتھ قدموں میں گرتا چلا جا رہا ہوں تمہارا دماغ اتنا ہی آسمان پر چڑھتا جا رہا ہے۔ میں جتنا تمہاری محبت کا دم بڑھتا ہوں اتنا ہی تم مجھے ذلیل کرتی ہو، میری توہین کرتی ہو۔ تم اس دنیا میں ایک اکلوتی حسین ہو کیا؟ اپنی گھٹیا اور پست ذہنیت کو اپنے تک رکھو، ایسا نہ ہو کہ میرے صبر کا پیمانہ لبریز ہو جا اور میرا دماغ درست کر دوں، سمجھی؟ بہت ہی سطحی سوچ رکھنے والی لڑکی ہو تم۔ اس کے بازو میں سختی سے انگلیاں گاڑے اس کی پھٹی پڑی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں وحشت کی سرخی بادلوں کی طرح چھا گئی تھی، چہرے کے ہر نقش سے غصہ آیا تھا، پیشانی شکل آلودہ ہو گئی تھی۔
तो किसने कहा है मेरी कदमों में गिरने मेरी मोहब्बत का दम पड़ने को? वक्त आबाजों छिड़वाते हुए चीख पड़ी। आहिल के तेवरों ने कुछ देर के लिए इसे ख़ाइफ़ ज़रूर किया था, मगर वो फिस्पाई लम्हाती थी। वो फिर से अपने अंदर निडर अंदाज में आ चुकी थी। खामोश! दिल करता है कि कोई एकदम धाड़ा। इसका उठा हुआ हाथ हवा में ही मौलिक हुआ। फातिमा ने खौफ के मारे दोनों हाथ अपने चेहरे पर रख लिए। इसने लब भेज कर अपने गुस्से को कंट्रोल किया। हवा में मुतालिक हाथ नीचे गिरा गया। इसने दोनों हाथों से अपना सर जकड़ लिया। टप टप कई आंसू इसकी आंखों के सागिरे से छलके। पल भर में वो अपनी तेज तरारी भूल गई। वो वहशत भरे अंदाज में दोनों हाथों से अपना सर झुकाए बैठा था। फातिमा की सिसकियां तेज हुई तो इसने सर उठाकर देखा। इसे रोते देखकर इसे निदामत हुई। तुम क्यों इतनी कड़वी जबान इस्तेमाल करती हो? मैं भी इंसान हूँ। दिल दुखता है, तकलीफ होती है तुम्हारे नोकीले कड़वे दिल को चीर देने वाले लफ्जों से। क्यों इतना गलत समझती हो तुम मुझे? वो बेबसी लहजे में पूछ रहा था। नो। वो तस्दीक आमिज़ अंदाज में इसे देखते हुए नफरत से थर लहजे में फिनकारी। सिर्फ समझती ही नहीं हूँ, बल्कि अपनी पर्सनल एक्सपीरियंस है मुझे। आपके नज़दीक किसी भी लड़की की अहमियत एक टिश्यू पेपर से ज़्यादा नहीं होती। आपके लिए किसी भी लड़की की कशिश सिर्फ इसी वक्त तक होती है जब तक वो आपको हासिल नहीं हो जाती। आप शोबिज़ वाले किसी के साथ मुखलिस नहीं होते। जब दिल भर जाए छोड़ देते हो। जितनी भी हीरोइंस के साथ आपके मौशिक़े चले, इनमें कई तो बेइंतहा खूबसूरत थी, लेकिन कोई भी आपकी ज़िंदगी में शामिल न हो सकी। और ब्रेकअप भी हमेशा आपकी तरफ से ही हुआ। ऐसा क्यों? सिर्फ इसलिए ना, वो अपनी इज़्ज़त आपके कदमों में रख देती थी। फिर इन्हें पा लेने के बाद इनके हुस्न में आपके लिए कोई कशिश बाकी नहीं रहती। वरना ऐसी कौन-सी लड़की है जिसको आप प्रपोज़ करते और वो मना कर देती? मुझ में भी आपको दिलचस्पी सिर्फ़ इसलिए है कि आप अभी तक हासिल नहीं कर पाए मुझे। जिस दिन मैं हासिल होंगी आपको, मेरा अंजाम भी वही होगा जो आपकी ज़िंदगी में आने वाली हर लड़की का हुआ। अगर रहना है तो मेरे साथ ऐसे ही रहें, जिससे हम रह रहे हैं। मुझसे कोई एक्सपेक्टेशंस, कोई होप ना लगाएँ। अगर नहीं मंज़ूर तो अपना रास्ता अलग कर लें। अपनी बात कहकर वो तन पर ज़दा तासरात की दूसरी समेत देखने लगी। वो इसकी तरफ देखता रहा। फिर चंद लम्हे तवक्कुफ़ बाद गोया हुआ। तुम्हें लगता है अगर हम अज़वाजी ज़िंदगी का आगाज़ करेंगे तो कुछ अरसे बाद मेरा तुमसे दिल भर जाएगा और मैं तुम्हें छोड़ दूंगा? आहिर ने हैरत भरे लहजे में कहा। सच तो यह है मैं तुमसे बेपनाह मोहब्बत करता हूँ। तुम्हें छोड़ने का सोच भी नहीं सकता। लेकिन चोगे तुम इस बात पर यकीन नहीं करोगी, लेकिन तुम शायद भूल रही हो मेरी तमाम प्रॉपर्टी तुम्हारे नाम है। तुम्हें छोड़ने की सूरत में अपनी तमाम प्रॉपर्टी से मुझे हाथ धोने पड़ेंगे। ऐसा कैसे कर सकता हूँ मैं भला? अच्छा एक काम करते हैं, तुम मुझे एक मौका दे दो। हम अपनी अज़वाजी ज़िंदगी का आगाज़ करते हैं, यानी नॉर्मल मैरिड लाइफ स्टार्ट करके एक दूसरे के हुकूक व फ़राइज़ अदा करते हैं। अगर इसके बाद तुम्हें मुझसे कुछ शिकायत हुई तो तुम जो सज़ा दोगी मुझे मंजूर होगी। इसके मुलायम हाथों को अपने मजबूत हाथों में लेते हुए वो जज्बाती लहजे में गोया हुआ। आंखों में उमड़ते खुमार आलूद जज्बात की सुर्खियां थीं। मेरा हक मेहर अदा करने की औकात है आपकी, जो हुकूक व फ़राइज़ पर बात करने चले आए? तमस्खराना लबो लहजा था। औकात भी और हैसियत भी। बस ये जो हराम हलाल का फतूर आपके दिमाग में समाया है ना मोहतरमा, इसीलिए मुझे बेबस किया हुआ है। इसने सर्द आह भरकर कहा और निगाहें भी इसके चेहरे से हटा ली। फातिमा ने लब भेजकर शोलाबान नजरों से घूरने पर इत्तफा किया। सुनो, अगर मैं तुम्हारा हक मैं अदा कर दूं तो क्या तुम मेरे साथ नॉर्मल मैरिड लाइफ आगाज करोगी? चंद लम्हे सोचने के बाद इसने पूछा। मेरा हक मेहर आप अदा कर ही नहीं सकते मिस्टर। पाँच माना 500 करोड़ आपके लिए कोई बड़ी रकम नहीं है, क्योंकि आप तो मिलियनर हैं। लेकिन आपके पास ये जितनी भी अरबों खरबों दौलत है, ये सब आपने फिल्मों से कमाई है। मुझे मेरा हक में हलाल की कमाई से चाहिए, मगर सीधे हलाल और ईमानदार तरीके से 500 करोड़ कमाने में तो शायद आपकी पूरी जिंदगी लग जाए, और फिर पता नहीं पूरी जिंदगी कमा पाते हैं या नहीं। क्योंकि इतनी बड़ी रकम इंसान धोखे, फरेब, बेईमानी या कोई गुनाह का काम करके तो कम टाइम में कमा सकता है, लेकिन सीधे, सच्चे और ईमानदाराना तरीके से कमाने में तो शायद इंसान की पूरी जिंदगी लग जाए। क्या करेंगे आप? इसने इस्तेयाज़ी अंदाज में कहा। वो कुछ देर इसके खूबसूरत नकूश वाले मगरूर चेहरे को देखता रहा, जहाँ बड़ी शान से नामुमकिन और नूर साई जैसे अल्फाज लिखे नजर आ रहे थे। तो मुझे सिर्फ 6 महीने दे दो। इन 6 महीनों में ये रकम मैं हलाल तरीके से कमा कर तुम्हें दूंगा, लेकिन इसके बाद तुम मेरे हुकूक से इनकार नहीं करोगी। चंद पल पुरसोच निगाहों से इसकी तरफ देखते रहने के बाद इसने फैसला कुल लहजे में कहा। नामुमकिन? 6 महीने तो क्या, 6 सालों में भी आप इतनी बड़ी रकम हलाल तरीके से नहीं कमा सकते।
مجھ تک رسائی کا خیال اپنے دل سے نکال دیجیے مسٹر۔ لہجے میں خاصا ذوق تھا۔ چیلنج کر رہی ہو؟ تمہیں پانا میرے لیے کوئی مشکل نہیں ہے۔ اگر میں نے کبھی تم سے اپنے حقوق کا مطالبہ نہیں کیا تو اس کی وجہ یہ نہیں کہ تمہارا غصہ، نفرت یا ناراضگی مجھے روکتی ہے، بلکہ وجہ یہ ہے کہ تمہاری رضامندی میرے لیے سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ ورنہ کوئی شوہر اتنا شریف، نیک، فرشتہ صفت یا فراخ دل نہیں ہوتا کہ تم جیسی اتنی حسین جمیل بیوی، بلکہ جیتی جاگتی قیامت کی موجودگی میں اپنے جائز حق سے نظریں چرائے، اپنے نفس کو تھپک تھپک کر سلائے۔ تو ہمیشہ میرے کردار کو نشانہ بناتی ہو۔ میرے کردار کی مضبوطی کا اس سے بڑا ثبوت کیا ہوگا کہ میں نے اپنی بیوی کو ہاتھ تک نہیں لگایا۔ جن فلمی ہیروئنز کے ساتھ میرے افیئرز ہیں وہ سب کے سب خود اپنی مرضی سے میرے قریب آئی تھی۔ میں یہ نہیں کہتا کہ میرا کردار بالکل صاف تھا، میں بھی برابر کا شریک تھا، مگر جب کوئی عورت خود اپنی نسوانیت کو بخوشی گنوانا چاہے تو کون سا مرد ہوگا جو انکار کرے گا بھلا؟ اور رہی بات یہ کہ ان میں سے کسی کو اپنی زندگی میں شامل کیوں نہیں کیا، تو پہلی بات تو یہ شوبز میں لڑکیاں گھر بسانے سے زیادہ اپنے کیریئر پر بنانے کو ترجیح دیتی ہیں، کیونکہ انہیں یہ ڈر ہوتا ہے شادی کر لی تو فلمی کریئر ٹھپ ہو جائے گا۔ اس لیے اول تو شادی کرتی ہی نہیں ہے، جو کرتی ہے تو پھر 35-40 کی ایج میں۔ بعض اگر پہلے بھی کر لیں تو کریئر کے چکر میں گھر نہیں بسا پاتی، اس لیے شوبز سے تعلق رکھنے والے مرد ان ہیروئن سے افیئر تو چلا لیتے ہیں، مگر شادی کے لیے زیادہ تر شوبز کی فیلڈ سے باہر کی لڑکیوں کو ہی ترجیح دیتے ہیں۔ لہٰذا تم صرف یہ مت سوچو کہ میں نے ہی دل بھر جانے پر اپنی تمام گرل فرینڈز کو چھوڑ دیا ہوگا۔ یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ کسی نے اپنے کریئر کی وجہ سے مجھے انکار کیا ہو۔ رسانیت سے کہتے ہوئے بات کے اینڈ پر وہ پھیکا سا مسکرایا۔ فاطمہ عبد الرحمن اس کے چہرے پر سچائی کھوجنے لگی۔ نیم پختہ مکانوں کی تنگ گلیوں سے گزرتے ہوئے بالآخر وہ اپنے مطلوبہ مکان کے سامنے پہنچ کر رک گیا۔ گرے پینٹ پر سرمئی شرٹ پہنے، زمانے بھر کی شرمندگی اور ندامت اپنے سامنے چہرے پر لیے، اپنے مضبوط ہاتھوں سے اس نے لکڑی کا بوسیدہ سا دروازہ کھٹکھٹایا تھا۔ چند لمحے دھڑکتے دل کے ساتھ انتظار کرتا رہا۔ دروازے کی دوسری طرف قدموں کی چاپ کے ساتھ نحیف سی آواز ابھری۔ کون ہے بھائی؟ اس کی دھڑکنیں تیز ہوئی۔ کیسے سامنا کرے گا؟ کیا کہے گا؟ نہ جانے وہ اسے معاف کرے گی بھی یا نہیں۔ جرم بہت بڑا تھا، اس خیال سے اس کے مسافر سے پسینہ پھوٹ پڑا۔ دروازہ اب کھل چکا تھا، دروازے پہ کھڑا وجود اس کے چہرے پر شناسائی کی رمق ڈھونڈ رہا تھا۔ فاطمہ عبد الرحمن کا سخت و سرد رویہ آہستہ آہستہ ملہم پڑنے لگا۔ اب نہ جانے اس کی باتوں نے اس کے دل پر اثر کیا تھا یا اس کی کیئر کے وہ بدلنے لگی تھی۔ اب وہ نارمل انداز میں اس سے بات کر لیتی تھی، اس کی باتوں کا جواب بھی دے دیتی تھی، طنز کرنا، نفرت جتانا، ان سب چیزوں سے اجتناب کیے ہوئی تھی۔ سارا وقت بیڈ پر لیٹی اسلامک بکس پڑھتی رہتی اور اپنا سیل یوز کرتی۔ اس کی بوریت کے خیال سے آہل نے کمرے میں ٹی وی رکھوانا چاہی تھی، مگر اس نے منع کر دیا تھا اور کہا کچھ اسلامی بکس چاہیے۔ اس نے پہلی دفعہ کوئی فرمائش کی تھی، آہل نے روم میں اسلامی کتابوں کا ڈھیر لگا دیا تھا۔ وہ اس بات پر ہی خوش ہو گیا تھا، بکس ہی صحیح، اس نے کسی چیز کی فرمائش تو کی تھی۔ 20 دن ہو چکے تھے، کلائی تو بالکل ٹھیک ہو چکی تھی، مگر پاؤں کا بھی ٹریٹمنٹ چل رہا تھا۔ فارس روز صبح آفس سے جاتے وقت اسے دیکھنے آتا، جب اسے اور فضا کو اس کے پاؤں کی چوٹ کا پتہ چلا تو وہ دونوں یہ بات چھپانے پر اس سے بہت ناراض ہوئے تھے۔ فارس بھائی سے اپنے گھر لے جا کر اس کا ٹریٹمنٹ خود کروانا چاہتے تھے، مگر فائزہ سکندر نے اتنے لجاجت بھرے انداز میں اسے درخواست کی تھی، جس طرح فارس اور فضا کی ناراض ہونے کے باوجود انہیں منع کر دیا تھا۔ اس دن وہ بہت خوش ہوئی جب پہلے کی طرح ٹھیک ٹھاک انداز سے بغیر کسی سہارے کے زمین پر قدم رکھا۔ اگرچہ پورا ایک منتھ لگا تھا اس کا پاؤں مکمل ٹھیک ہونے میں، مگر اب وہ صحیح طرح سے چل پھر سکتی تھی۔ جس بات کی اسے سب سے زیادہ خوشی تھی وہ یہ کہ اس شخص کی محتاجی سے اب اسے نجات مل گئی تھی۔ پورے 1 مہینے بعد خود سے چل کر وہ فائزہ سکندر کی ہمراہی میں ڈائننگ ٹیبل پر گئی تھی اور سب کے ساتھ بیٹھ کر ڈنر کیا تھا۔ اس کے مکمل صحتیاب ہونے کی خوشی میں فائزہ سکندر نے نوکروں اور کچی بستیوں میں رہنے والے لوگوں میں بکروں کو ذبح کروا کر خیرات تقسیم کی۔ فردن سب نے پاؤں ٹھیک ہونے کی مبارکباد دی۔ آہل جو 3 دن سے کسی ایڈ کی شوٹنگ کے سلسلے میں دبئی میں تھا، کل رات ہی واپس آیا تھا۔ اس نے بھی فاطمہ کو اس کے پاؤں کے ٹھیک ہونے کی مبارکباد دی تھی، مگر وہ خاموش رہی، کوئی رد عمل نہیں دیا تھا۔ گارڈن میں واک کرنے کے بعد وہ روم میں آئی تو بیڈ پر پڑے شاپنگ بیگز کو دیکھ کر ٹھٹک گئی۔ امپورٹڈ پرس، پرفیومز، مگر جن چیزوں کو دیکھ کر اسے تب چڑھی تھی وہ تھی سلک کی 2 بولڈ قسم کی نائٹیز، سلیو لیس، گہرے گلے، بمشکل گھٹنوں تک تھی۔ وہ غصے اور شرم سے کٹ کر رہ گئی تھی۔ اس کی بھلا کون سی بے تکلفی تھی اس کے ساتھ جو وہ اس طرح کے بےہودہ چیزیں لایا تھا اس کے لیے۔ وہ بھی وہیں کمرے میں موجود تھا۔ غصے سے کھولتی ہاتھ میں دونوں نائٹی پکڑے وہ اس کی طرف مڑی، مگر اس سے پہلے وہ اسے کھری کھری سناتی
इसी वक्त दरवाजे पर दस्तक हुई। यस कमिंग। आहिल की इजाजत देने पर मुलाजमा ने कमरे में आकर फायजा सिकंदर का पैगाम दिया, वो इसे बुला रही थी। ओके आता हूँ। मुलाजमा सर हिलाते हुए बाहर जाने ही लगी थी जब फातिमा के दिमाग में फौरन एक ख्याल आया। इसने जताती हुई मुलाजमा को रोका। सुनो हाजरा, तुम्हारी बेटी की उम्र क्या है? आहिल को इसकी बेवक्त के सवाल की तुक समझ में न आई, तभी मुलाजमा के साथ साथ वो भी हैरानी से इसे देखने लगा। 10 साल की है बीबी जी। मुलाजमा ने एहतराम से जवाब दिया। ये लो किसी टेलर से रीसेट करवा लेना, तुम्हारी बेटी की फ्रॉक्स बन जाएगी। इसने हाथ में पकड़ी नाइटीज मेट की तरफ बढ़ाते हुए कहा। एक्चुअली मैं ऐसे बेहुदा चीजें नहीं पहनती, पता नहीं लोग क्यों हर किसी को अपने जैसा समझते हैं। इसने काटदार लहजे में कहा। ड्रेसिंग टेबल के सामने कोट पहनते आहिल ने लब भेजकर इसका तंज सुना। मगर मैम साहब, ये तो बहुत महंगे कपड़े हैं, मुलाजमा ने हिचकिचाते हुए कहा। कोई बात नहीं, तुम्हारी बेटी के काम आ जाएंगे, लेने हैं तो ले लो, नहीं तो मैं 10 में भी डाल देती हूँ। इसने बेनियासी से कहा तो मुलाजमा ने आगे बढ़कर फौरन उसके हाथ से ले ली। शुक्रिया मैम साहब, बहुत शुक्रिया, अल्लाह आपको बहुत दे। ममनूनियत भरे लहजे में दुआएं देती वो बाहर निकल गई। वो पलटी और बेड पर पड़ी बाकी चीजों को उठाया, सोफे पर फेंकने के अंदाज से पटका। आहिल ने मिरर में एक तासुब भरी नजर इस पर डाली। 2 लाख की नाइटी से इसने मुलाजमा को दे दी। इस बात से ज्यादा इसे इसके हकारा तमीज अल्फाज और अपनी लाई गई चीजों को तौहीन पर दुख हुआ। शादी को 2 महीने हो चुके थे। इन 2 महीनों में वो इसके दिल में जगह बनाने में बुरी तरह नाकाम रहा था। पिछले कुछ दिनों से जो इसके रवैये में बदलाव आया था, वो अब इसके मुकम्मल ठीक हो जाने पर खत्म हो चुका था। वो बुरी तरह दिल बर्दाश्ता हो रहा था। इसे समझ नहीं आ रहा था वो क्या करे, इसे अपनी तरफ कैसे माइल करे। फातिमा से मोहब्बत के मामले में इस जैसा जिद्दी अकड़, अपनी मनमानी करने वाला बंदा अब बेबस हो गया था। साथ ही इसे यह खौफ भी लाहक हो गया कि कहीं इसकी किसी किस्म की जबरदस्ती या गुस्सा फातिमा अब्दुर्रहमान को इससे मजीद बदगुमान, मजीद मुतनफ़िर ना कर दे। वो इसके साथ घर बसाना चाहता था, एक खुशियों भरी मैरिड लाइफ जीना चाहता था, मगर फातिमा अब्दुर्रहमान का रवैया इसे मुसलसल मायूस कर रहा था। चंद दिन पहले इसके रवैये में हल्की सी लचक देखकर जो उम्मीद पैदा हुई थी, इस पर अब ठंडा टार पानी पड़ चुका था। तुम्हें मेरी लाई गई चीजें पसंद नहीं आई क्या? वो खुद पर जब्त करता इसके करीब चला आया और सोफे पर पड़े शॉपिंग बैग्स की तरफ इशारा करके नरम लहजे में पूछा। मुझे जब आप ही पसंद नहीं मिस्टर, तो आपकी लाई गई चीजें कैसे पसंद आ सकती हैं? अपने कपड़े हैंग करती वो इसकी तरफ देखे बिना बोली। अंदाज सरासर तौहीन आवीज था। अजीब लड़की हो तुम, दुनिया बढ़ती है मुझ पर और तुम कहती हो तुम्हें मैं पसंद नहीं। अजीब हसरत आवीज शौकी लहजा था। मुझे हमेशा से वो चीजें नापसंद रही है जिनको ज्यादा लोग पसंद करते हैं। वो जवाबन फनकारी थी। मगर किसी जमाने में तो तुमने भी पसंद किया था मुझे, तब भी चाहने वाले लाखों करोड़ों थे मेरे। अपना काम करें जाके, मेरा मूड नहीं आपके मुंह लगाने का, समझे? और नफरत अंगेज लहजे में कहते ड्रेसिंग रूम में चली गई। वो गुस्से से तनतनाता उमड़ा, टेबल से गाड़ी की कीज उठाई और बाहर निकल गया। ड्रेसिंग रूम के दरवाजे पर खड़ी फातिमा अब्दुर्रहमान की लबों की गोशों में मचलती मुस्कुराहट गहरी हो गई। आहिल खान को जिद करने के बाद वो यूं नहीं खुद को हल्का फुल्का महसूस करती थी। फातिमा बेटा बात सुनो। दोपहर को वो गार्डन की तरफ जा रही थी जब मेन हॉल के दरवाजे की दाएं तरफ लगे सीसीटीवी कैमरों के सामने खड़ी फायजा सिकंदर ने इसे आवाज दी। इन कैमरों से गेट और इसके आसपास का सारा एरिया बखूबी दिखा जा सकता था। हाथ में उन्होंने एक ट्रकाऊ पकड़ा हुआ था, गालिबन चौकीदार से बात कर रही थी। जी आंटी, इनके करीब आकर इन्हें सवालिया निगाहों से देखते हुए बोली। बेटा वो चौकीदार कह रहा है तुम्हारी कोई गेस्ट तुमसे मिलना चाहती है, बहुत इंसिस्ट कर रही है, गालिबन कह रही है कि तुम्हारी दोस्त है, तुम जरा देख लो उस लड़की को, तुम्हारी कोई दोस्त है क्या? उन्होंने कहते हुए सामने लगे कैमरे की तरफ इशारा किया जिसमें आउटडोर एरिया दिखाई दे रहा था। फातिमा ने फौरन कैमरे की तरफ देखा। गैर बाहर शलवार कमीज में मलबूस दुपट्टा ओढ़े एक लड़की खड़ी थी। फातिमा की आंखों में उलझन तैरने लगी। वो लड़की से कहीं से भी शनासा न लगी। नजरें कैमरे में नजर आती लड़की पर जमाए और फाइज के कदर से कहने ही वाली थी कि वो इस लड़की को नहीं जानती। यकदम दिमाग में झुमाका हुआ। लड़की की शक्ल शनासाई से लगी। चंद लम्हे मजीद गौर करने पर वो उसे पहचान गई थी। खान पैलेस के गेट पर खड़ी समरा को वो पहचान गई थी। लाहौर में कयाम के दौरान जिसके घर इतने महीने गुजारे थे, भला कैसे भूल सकती थी वो इसे। ये समरा ही तो थी जो अपनी माँ और चचे के आगे इसकी ढाल बनी रही। खून का रिश्ता ना होने के बावजूद भी इसने इसकी सगी बहनों की तरह इसका ख्याल रखा। बहुत मुखलिस और हसास दिल लड़की थी वो। जब इसकी माँ और चची ने मिलकर इसे और मौत को घर से निकाला था, तो इस वक्त वो घर पर नहीं थी, अपने स्कूल में थी। एक लम्हे के लिए फातिमा के दिल में यह ख्याल आया था कि वो स्कूल जाकर समरा को सब बता दे, लेकिन फिर ये सोचकर अपना इरादा तर्क कर दिया
کہ وہ اس کے لیے بھلا کب تک اپنے گھر والوں سے لڑتی رہے گی۔ پھر اس کے منگیتر فہد کے جذبات بھی تو اس پر آشکار ہو چکے تھے۔ اس کے حوالے سے وہ کیسی خواہش کیسے جذبات رکھتا تھا فاطمہ جان چکی تھی، کیونکہ جب وہ اپنی ماں سے اس کے لیے لڑ رہا تھا تو دروازے کے پاس سے گزرتے ہوئے اس نے بائی چانس سن لیا تھا۔ دکھ کے ساتھ بہت غصہ بھی آیا تھا کہ وہ کوئی بالکل لاوارث یا مفت کا مال ہے جو کوئی بھی اس سے پوچھے بنا اپنی مرضی سے اس کے متعلق یہ سوچ لے کہ وہ اس سے شادی کرے گا۔ مگر یہ بھی حقیقت تھی کہ وہ اس وقت لاوارث تھی۔ سمرہ کا منگیتر فہد اس سے شادی کرنا چاہتا تھا۔ سمرہ اس بات سے لائل تھی۔ اگر یہ بات اسے پتہ چل جاتی تو ہو سکتا تھا کہ اس کا رویہ بھی فاطمہ سے بدل جاتا۔ اسی خدشے کے تحت اس وقت سمرہ کے پاس نہیں گئی تھی۔ وہ اب پتہ نہیں بعد میں اسے بات کا پتہ چلا ہوگا یا نہیں، اس نے فاطمہ کو تلاش کرنے کی کوشش کی ہوگی یا نہیں، یہ تو وہ نہیں جانتی تھی، مگر اب اس کا یہاں کراچی فاطمہ کے گھر آنا اس بات کا ثبوت تھا کہ جب سوشل میڈیا پر اس نے آہل سکندر خان کی شادی کی تصاویر دیکھی ہوگی تو دلہن کی روپ میں اس کے پہلو میں کھڑی فاطمہ عبدالرحمن کو پہچان گئی ہوگی، تبھی وہ یہاں پہنچی تھی۔ معروف فلم سٹار آہل خان کی شادی کا چرچا تو بہت دنوں تک مختلف سوشل ویب سائٹس پر ہوتا رہا تھا۔ پھر سمرہ جو آہل کی بگ فین تھی، اسے کیسے پتہ نہ چلتا بھلا؟ فاطمہ نے تو خود اس کا سیل فون دیکھا تھا، فیس بک، انسٹاگرام، ٹویٹر، ہر جگہ اس نے آہل خان کو فالو کر کے رکھا تھا۔ پھر وہ کیسے بھلا اپنے فیوریٹ ایکٹر کی شادی کی خبر سے لا علم رہ سکتی تھی؟ اس کے پسندیدہ ایکٹر نے شادی کر لی، وہ بھی اس لڑکی سے جو اتنے مہینے لاوارثوں کی طرح اس کے در پر پڑی رہی۔ اب اس خبر سے اسے خوشی ہوئی ہوگی یا پھر صدمہ پہنچا ہوگا، اس کا اندازہ تو بہرحال اسے مل کر ہی ہو سکتا تھا۔ یہی سوچتے ہوئے گیٹ پر چلی آئی۔ ملازمہ کو بھیجنے کے بجائے اسے خود جا کر اسے ریسیو کیا تھا۔ تحریر، مسترد، جوش، رشک، اشتیاق، ان تمام احساسات کے ساتھ آنکھوں میں ڈھیر سارے آنسو لیے سمرہ اس سے لپٹ گئی تھی۔ فہد بھی اس کے ساتھ تھا، مگر وہ اندر نہیں آیا تھا۔ سمرہ کو باہر سے ہی چھوڑ کر ہی پلٹ گیا تھا۔ البتہ جاتے وقت حسرت بھری نگاہ اس نے فاطمہ پر ضرور ڈالی تھی، جس کے حصول کو کبھی اس نے بے حد آسان سمجھا تھا، اب وہ حصول مشکل ہی نہیں ناممکن لگا۔ وہ اسے ان خوش قسمت لوگوں میں سے لگی جن تک ہر کسی کی رسائی ممکن نہیں ہوتی، خاص طور پر اس جیسے عام انسانوں کی تو بالکل نہیں۔ بہت دور آسمان پر چمکتے ستارے کی مانند لگی تھی، جسے صرف دور سے دیکھا جا سکتا تھا، بے دسترس میں نہیں لایا جا سکتا تھا۔ اپنی احمقانہ سوچ پر اس دن اسے ہنسی آئی تھی جس دن سمرہ نے صدمے بھرے انداز میں اسے اپنے فیوریٹ ایکٹر آہل خان کی شادی کی خبر سنائی تھی، وہ بھی کسی اور کے ساتھ نہیں بلکہ فاطمہ عبدالرحمن کے ساتھ، وہ لڑکی جو ان کے گھر پناہ گزین رہی، جس کے حسن پر مٹنے کے بعد اس نے بے حد آسانی سے سوچ لیا تھا کہ اس کا شوق کے آگے پیچھے کوئی نہیں ہے، سو وہ اگر اسے پرپوز کرے گا تو اسے پرپوز کرے گا، لازمی قبول کرے گی۔ اس کی خوبصورتی سے وہ بری طرح گھائل ہوا تھا، اسی حسن کی کشش پہ خود غرض ہو کر بچپن کی منگیتر سمرہ کو چھوڑنے پر تیار ہو گیا تھا۔ یہ تو اس کی بدقسمتی تھی کہ اسے فاطمہ سے بات کرنے کا موقع نہیں مل سکا تھا۔ پھر جب اسے ماں اور چچی کے غیر انسانی سلوک کا پتہ چلا تھا تو وہ دکھ کے ساتھ پچھتاوے میں مبتلا ہو گیا تھا کہ نہ ماں کے سامنے اس کا نام لیتا، نہ وہ اسے گھر سے نکالتی۔ سمرہ جو فہد کی خواہش سے تو لائل تھی، لیکن ماں اور چچی کی بدسلوکی نے اسے بے حد تکلیف سے دوچار کیا تھا۔ بہت دنوں تک وہ فاطمہ کے لیے روتی رہی تھی۔ سمرہ کے کہنے پر وہ بہت دنوں تک اسے ڈھونڈتا ہی رہا، لیکن اس کا کچھ پتہ نہ چلا۔ پھر تلاش کا سلسلہ موقف کر کے جاب کی وجہ سے اسے کراچی جانا پڑا۔ دلی طور پر وہ بھی آزردرا تھا، لیکن سمرہ بہت یاد کرتی تھی فاطمہ کو۔ شروع میں وہ ہر فون کال پر فاطمہ عبدالرحمن کا ذکر کیا کرتی تھی، پھر آہستہ آہستہ یہ ذکر کم ہوتا گیا، لیکن وہ اسے بھلا نہیں سکی۔ بھول تو وہ بھی نہیں سکا۔ سمرہ کے سامنے اس نے خود سے کبھی فاطمہ کا نام نہیں لیا، مبادا کہیں سے شک نہ ہو جائے۔ یہ بات صرف اس کی ماں اور چچی کے معلوم تھی۔ سمرہ کے چیخنے چلانے کے باوجود انہوں نے کبھی یہ بات اسے نہیں بتائی کہ فاطمہ کو اصل میں کس خوف سے نکالا تھا انہوں نے۔ فہد خود بھی نہیں چاہتا تھا کہ سمرہ کو کبھی یہ بات معلوم ہو، کیونکہ اگر سمرہ کو یہ بات پتہ چل جاتی شاید اس کے دل میں فہد کے لیے میل آ جاتا، وہ اس سے شادی نہ کرتی۔ فاطمہ تو اسی قسمت میں تھی، لہٰذا سمرہ کو نہیں کھونا چاہتا تھا۔ پھر اب تو وہ حقیقت جان چکا تھا کہ اس کی ماں اگر راضی ہو بھی جاتی، لیکن فاطمہ عبدالرحمن کبھی راضی نہ ہوتی۔ جس کو اتنا بڑا سپر سٹار مل سکتا ہے، وہ بھلا اس جیسے معمولی سے شخص کے ساتھ کیوں قبول کرتی؟ اپنی قسمت پر ٹھنڈی سانس بھرتا وہ سمرہ کو چھوڑ کر چلا گیا تھا، تاہم جاتے وقت تاکید کر گیا تھا کہ جیسے ہی وہ فری ہو اسے کال کرے، وہ لینے آ جائے گا۔ فاطمہ سمرہ کو اندر لے آئی تھی۔ سمرہ کے چہرے پر ایک طرف فاطمہ سے ملنے کی خوشی تھی تو دوسری طرف وہاں بکھری شان و شوکت نگاہوں کو خیر کر رہی تھی۔ خان پیلس تھا یا کوئی شاہی محل، وہ آنکھیں پھاڑے تعجب سے کئی کینال پر مشتمل پودوں، پھولوں، پتھر کے خوبصورت مجسموں سے سجا لان
बुलंद बाला छतों, बेश कीमत लकड़ी के मुनक़िश दरवाजे, कीमती फानूस, फर्नीचर, खूबसूरत दुबेस कारपेट और दीगर नादर नायाब चीज़ों को देख रही थी। मुख्तलिफ राहदारियों से गुजरते वो इसे लिविंग रूम में ले आई थी। फातिमा फायजा सिकंदर भी वहां आई और प्यारी बहू की सहेली होने के नाते बड़े इत्तेफाक से समरा से मिली। दौलतमंद होने के बावजूद इनके अंदर जरा भी गुरूर तकब्बुर नहीं आ रहा था। बड़ी अपनायत से उन्होंने समरा से हाल अहवाल दरियाफ्त किया। एक पल के लिए भी इनकी आंखों में तहीर नहीं उभरा और ना ही उन्होंने इनकी दोस्ती के मुतालिक कोई सवाल किया। वो समरा से इसकी फैमिली और मसरूफियात के बारे में हल्के फुल्के सवाल करती रही, फिर फ़ोन आ जाने पर माजरत करती बाहर चली गई। अगरचे चेहरे से किसी किस्म की हैरानी ज़ाहिर नहीं होने दी उन्हें, लेकिन समरा को पक्का यकीन था दिल ही दिल में इन्हें ताज्जुब ज़रूर हुआ होगा कि मिडिल क्लास से ताल्लुक़ रखने वाली आम सी लड़की इनकी बहू की दोस्त बनी कैसे। फातिमा का रवैया भी बहुत मुतासर कुन था। इसने एक बार भी समरा से माजी की किसी तलख़ी का ज़िक्र नहीं किया और ना इसकी माँ और चाची के हवाले से कोई हर्फ शिकायत ज़बान पर लाई, बल्कि वो तो बड़ी सादगी से इसके घर वालों की खैरियत दरियाफ्त कर रही थी। कितना बड़ा ज़र्फ़ रखती थी वो, इसने दिल में एतराफ़ किया, इसे सराहा, लेकिन ये नहीं जानती थी कोई और इंसान भी है। मामले में इसका ज़र्फ़ बहुत छोटा पड़ जाता है। फातिमा अब्दुर्रहमान के हुस्न से तो वो पहले दिन से ही मुतासिर हुई थी, मगर अब देख रही थी गुज़रे वक्त के साथ साथ इसकी खूबसूरती में मज़ीद निखार आ चुका था। समरा को इस पर रश्क आने लगा। अल्लाह ने सूरत के साथ किस्मत भी कितनी अच्छी बनाई थी कि आहिल खान जैसा शानदार बंदा नसीब में आ लिख दिया था। लेकिन इसकी खूबसूरती सिर्फ चेहरे तक महदूद नहीं थी। चेहरे के साथ साथ वो खूबसूरती दिल भी रखती थी, जो आयल के अलावा सबके लिए मोम था। वो दिल ही दिल में बुरी तरह निदामत महसूस करने लगी कि इसकी माँ और ताई ने कितना बुरा सलूक किया था फातिमा के साथ। इसकी माँ तो इसे घर से भागी हुई आवारा लड़की समझती थी। फातिमा का रवैया देखकर और अपनी माँ और ताई की बातें याद करके वो शर्मिंदगी महसूस कर रही थी। दूसरी तरफ फातिमा इसके ख़यालात से बेखबर बड़ी अपनायत और खुलूस से इसरार कर करके खाने पीने की लवाज़मात सर्व कर रही थी, जो मेड वहाँ रख गई थी। फातिमा अमीर घराने से ताल्लुक़ रखती थी, इतना तो समरा को इसके रख रखाव से अंदाज़ा हो गया था, मगर वो महलों की शहज़ादी निकलेगी यही नहीं सोचा था इसने। वो समझ रही थी जितना अमीर आहिल है इतनी ही फातिमा भी होगी। इससे फातिमा अब्दुर्रहमान पर रश्क आ रहा था, साथ ही फ़ख्र भी महसूस हो रहा था। फाइन स्टेटस रखने वाली खूबसूरत मगर सादा मिजाज लड़की जो इसकी फेवरेट स्टार की बीवी भी है, इसकी दोस्ती इसे हासिल है। फातिमा, आई एम सॉरी। अम्मी और ताई अम्मी ने तुम्हारे साथ बहुत गलत किया था, मुझे अफसोस है इस बात का। सबरा ने हाथ में पकड़ा चाय का कप टेबल पर रख दिया और मुल्तजी और अफसोस भरे लहजे में कहते हुए इसके हाथ थाम लिए। जवाब में फातिमा ने कुछ भी कहे बिना बड़ी मोहब्बत से से गले लगा लिया। सबरा इसके इस मोहसिन की बेटी थी जिसने इस वक्त एक बाप की तरह इसे प्रोटेक्ट किया था। जब एक अनजान शहर में खौफ और शर्मसारी में मुब्तला मौत के साथ भटक रही थी, तब वो अनजान मगर नेक इंसान इसे अपने घर ले आ गया था। बाद में इसके साथ जो भी हुआ, मगर वो इंसान जब तक जिंदा रहा इसे अपने घर में तहफ़्फ़ुज़ दिए रखा। वो इनकी एहसानमंद थी। फिर दूसरा एहसान समरा का था, जिसने बाप के मरने के बाद भी इनका कौल निभाया, फातिमा का ख्याल रखा। जब इसे घर से निकाला गया तो वो सब समरा को लाइल्मी और गैर मौजूदगी में हुआ था, जिसमें इसका कोई कसूर ना था। फिर वो इसे क्यों गिरा रखती? तभी हल्का सा डांटते हुए उसकी आंसू साफ कर रही थी। ये बताओ तुम यहाँ कराची कब आई? जब वो अपनी माँ और चची के किए की माजरत करके ढेर सारे आंसू बहा चुकी तो फातिमा ने इससे सवाल किया। 3 दिन पहले आई हूँ, 2 महीने पहले शादी हुई मेरी और फहद की। चूँकि मैं अम्मी और ताई अम्मी से नाराज़ थी, इसलिए वो मुझे अपने साथ यहाँ ले आया। यार, मैंने जब आहिल खान की शादी की खबर सुनी तो मत पूछो क्या बीती मेरे दिल पर। बहुत सख्त सदमा पहुँचा। आहिल खान अगरचे मेरा ख्वाब था, लेकिन मैं इसकी हकीकत को मानती थी कि वो मेरा नहीं हो सकता, मेरी पहुँच से बहुत दूर है। इसलिए मैं हमेशा अल्लाह से दुआ मांगा करती थी वो कभी शादी ना करे, सारी ज़िंदगी सलमान खान की तरह कुंवारा रहे। ये कहकर वो ज़ोर से हंसी। बड़ी कोई हास्यदाना सोच थी। फातिमा भी हंस पड़ी। हाँ ना, क्योंकि मुझे तो वो मिल नहीं सकता था, फिर किसी और को भी क्यों मिले। इसलिए जब सोशल मीडिया पर इसकी शादी की खबर सुनी मुझे तो बहुत सख्त सदमा पहुंचा था, क्योंकि इतना महबूब के अपनाना हो सका दुख नहीं होता जितना इसकी किसी और का हो जाने का होता है। हाँ, ये तो सही कह रही हो। फातिमा ने सर हिलाकर तायद की। अच्छा, फिर इस वक्त तुम्हारा क्या रिएक्शन था जब इनकी शादी की तस्वीर में इनके साथ दुल्हन के रूप में तुमने मुझे देखा? शौक लगा, जेलस हो या खुशी? फातिमा ने केक का टुकड़ा मुंह में रखते हुए दिलचस्पी से सवाल किया। शौक लगा था यार, सख्त शौक, बल्कि कई दिन तक इसी कैफियत में मुब्तला रही। तुम यकीन नहीं करोगे, मुझे वाकई तुमसे बिल्कुल भी जेलसी नहीं हुई थी, बल्कि हैरत के साथ रश्क आया था।
मगर इस रश में हसद का एहसास शामिल नहीं था, बल्कि इस बात की खुशी थी कि अब तुम्हारे ज़रिए मेरी इनसे रियल में मिलने की दरीना ख्वाहिश पूरी हो सकती है। अलबत्ता तुम्हारी जगह कोई और होती तो मैं रश को हसद के मारे जलकर खाक हो जाती। वो हंसते हुए कह रही थी, और पता है सिर्फ मैं ही नहीं, बाहर भी सख्त हैरान हुआ। मैं तुमसे मिलने के लिए आकर यहाँ पहुँचना चाहती थी, इसलिए फहद के पीछे लग गई कि मुझे जल्द अज जल्द कराची ले जाए। मगर साथ ये खौफ भी था कि पता नहीं तुम मुझसे मिलोगी भी या नहीं। कहीं पहचानने से ही इनकार ना कर दो, बहुत डर रही थी मैं यार। मकान का इंतज़ाम करने में थोड़ा टाइम लग गया, लेकिन यहाँ पहुँचते ही तुम्हारे घर का एड्रेस ढूँढ निकाला। गेट पर मौजूद गार्ड ने तो मुझे भगाने की बहुत कोशिश की, मान ही नहीं रहा था कि मैं तुम्हारी फ्रेंड हूँ। मन्नत समाजत पर पड़ी, मुश्किल से तुम तक इत्तला देने पर राज़ी हुआ, और शुक्र है तुमने मुझे पहचान लिया। एक ही सांस में वो सारी बातें बोलती चली गई। फातिमा मुस्कुरा दी। पागल हो, इतना टाइम तुम्हारे साथ रही हूँ, तुमने बिल्कुल सगी बहनों की तरह मेरा और मौन का ख्याल रखा, फिर कैसे भूल सकती थी मैं तुम्हें भला। फातिमा ने खुलूस से कहा। मौन, ओहो, मौन से याद है, वो मोटू कैसा है? समर ने अचानक याद आने पर मुस्कुराते हुए पूछा। फातिमा के चेहरे पर अजियत फैल गई, आंखों में नमी उतरने लगी। क्या हुआ फातिमा? इसने बेहद हैरान होकर इसे देखा। फिर जब फातिमा ने भराई हुई आवाज में मौत की डेथ का बताया, तो कई लम्हे वो बेयकीनी और सकते के आलम में चुप बैठी रही। जब यकीन हुआ तो बेख्तियार आंसू निकल आए। काफी देर बाद वो दोनों इस दुख भरी कैफियत से निकली तो सबरा ने इससे सवाल किया, मुझे अपने बारे में बताओ फातिमा, तुम्हारे घर से जाने के बाद तुम कहाँ कहाँ रही, और तुम्हारी आहिल खान से मुलाकात कैसे हुई? फातिमा ने सिरे से मुख्तसर से अपने हालात से आगाह किया, लेकिन ज्यादातर बातें इसने फर्जी बताई, जैसा कि आहिल से किसी पार्टी में मुलाकात होना, फिर इसका प्रपोजल करना और इनकी शादी हो जाना। बहुत ही सिंपल सी स्टोरी थी बज़ाहिर, मगर हकीकत में कितनी खटन थी इससे सिर्फ वो दोनों और इनके करीबी लोग ही आगाह थे। जो लोग इसकी किस्मत पर रश्क करते थे, वो क्या जाने इसने क्या-क्या खोकर क्या-क्या पाया। इस पर गुज़रे मसाइब से बेखबर समरा बरबिला इसकी किस्मत पर रश्क कर रही थी, और साथ में अहल के बारे में सवाल कर रही थी कि स्क्रीन पर जिस तरह डिसेंट रोमांटिक दिखता है, रियल लाइफ में बिल्कुल वैसा है क्या? वो बड़ी दिलचस्पी और दिलचस्पी से इसके बारे में छोटे-छोटे सवाल पूछ रही थी, जिनके जवाबात फातिमा बड़ी दफ्तों से शॉर्ट लफ्ज़ों में दे रही थी। समरा आहिल की क्रेज़ी फ़ैन है। इससे मिलने की शदीद ख्वाहिशमंद ये बात वो अच्छी तरह जानती थी। इसकी ये ख्वाहिश वो अभी पूरी कर भी देती, लेकिन आहिल कहीं शूट पर गया होता। कहाँ गया था ये इसे नहीं मालूम था। सुबह होने वाली झड़प के बाद इसने तैयार होकर जाते देखा था। डाइनिंग हॉल में मिसेस सिकंदर के पास खड़ा इन्हें बता रहा था कि वो शूट पर जा रहा है। वहाँ से गुजरते हुए इसने सुना था, कहाँ हो रही है शूट और वो कब वापस आएगा, ये नहीं सुन पाई थी। अब अगर वो उसकी माँ से ये बात पूछती कि इनका बेटा कहाँ है और कब वापस आएगा, तो कितना ऑकवर्ड लगता कि बीवी होने के बावजूद शौहर के मामलात से लाए हुए। फिर फायदा सिकंदर भी ना जाने क्या सोचती। समरा ज़्यादा देर रुक नहीं सकती थी। इसको आए हुए 1 घंटा हो चुका था। इस दौरान 2 बार फहद का फ़ोन आ चुका था कि वो फ़ारिग हो या नहीं। हर बार इसने इसे यही कहा कि बस थोड़ी देर। यार तुम इन्हें फ़ोन करके पता कर लो ना कि वो कब आएँगे। समरा ने बेचैनी भरे अंदाज में मशवरा दिया। वो कुछ बोल नहीं पाई। क्या कहती? जैसे कि आज तक इसने कभी इसे फ़ोन ही नहीं किया, और अब करे भी तो कैसे करे? सुबह ही तो वो इसकी इतनी तौहीन कर चुकी थी, लेकिन ये सब वो समरा को तो नहीं बता सकती थी। वो परेशान होकर सोचने लगी कि क्या करे। वो न जाने कब घर आता। समरा इससे मिलने का इश्तियाक लिए बैठी थी। आखिरकार अना को एक साइड पर रखकर इसने इससे फ़ोन करने का फैसला किया। चौथी बेल पर कॉल रिसीव हुई। मोबाइल इसके असिस्टेंट के पास था। फातिमा ने अपना तारुफ करवाया तो एहतरामन आमेज़ लहजे में इसने होल्ड करने को कहा। 5 मिनट बाद वो लाइन पर आया। हेलो, एवरीथिंग इज़ ओके फातिमा? तुमने फ़ोन कैसे किया? इसकी आवाज़ खुशगवार हैरत के साथ तशवीश का अंसर भी नुमाया था, क्योंकि फातिमा अब्दुर्रहमान ने इसे पहली बार खुद फ़ोन किया था, सो हैरान और परेशान होना तो बनता था। वो झिझकते हुए इससे कुछ देर के लिए घर आने का कह रही थी। वो हैरान रह गया। आंखों में इस्तेजाब आमेज़ तहरीर असर आया। फातिमा का लबो-लहजा अंदाज नॉर्मल बल्कि किसी हद तक दरख्वास्त आमिज़ था। इसके अंग-अंग में खुशी का एहसास भरने लगा। इसी वक्त शूटिंग अधूरी छोड़कर सबको वेटिंग पर लगाकर वो भागा चला आया। इसके लिए तो ये बहुत बहुत अहम और बड़ी बात थी कि फातिमा ने खुद फ़ोन करके इसे बुलाया था, तो क्यों ना खुश होता। सब छोड़-छाड़ कर घर चला आया। अभी पोर्च में आकर गाड़ी से उतरा ही था कि फातिमा को वहाँ आते देखकर मज़ीद हैरान हुआ। इसके चेहरे से ही लग रहा था कि वो कितनी बेकरारी से इसका इंतज़ार कर रही थी। क्या हुआ? सब खैरियत तो है? इसे अपना इंतज़ार करता देखकर खुशगवार हैरत से अजीब से एहसास ने छुआ था। जैसे छुपाता वो सवालिया अंदाज में पूछ रहा था। फातिमा को एकदम अजीब सी शर्मिंदगी ने आन घेरा। वो कंफ्यूज होकर इधर-उधर देखने लगी।
پھر کچھ توقع کے بعد لہجے کو پورا اعتماد بناتے اس کی طرف دیکھتے ہوئے گویا ہوئی۔ وہ ایکچولی میری ایک فرینڈ ہے، لاہور سے آئی ہے، آپ کی فین ہے، ملنا چاہتی ہے آپ سے، ادھر لیونگ روم میں ہی بیٹھی ہے، آپ تھوڑی دیر کے لیے اس سے مل لیں گے؟ انگلیاں بڑوڑتے نظر جھکائے وہ جھجکتے ہوئے کہہ رہی تھی، میں آپ کو یوں فون کر کے ڈسٹرب نہ کرتی، مگر ایک تو وہ بہت دور سے آئی ہے، دوسرا مجھے کچھ احسانات ہیں اس کے، آپ سے ملنے کی خواہش مند ہے، اگر آپ تھوڑی دیر کے لیے اس سے مل لیں گی تو احسان ہوگا آپ کا۔ خروس ہاتھوں کو مڑوڑتے نظر چرا کر دھیمے لہجے میں کہتے ہوئے اسے نروس لگی، شاید اس لیے کہ انسان اگر ہر وقت کسی کے ساتھ برا رویہ رکھنا ہو پھر اپنا کام پڑنے پر لہجہ اور انداز بالکل التجائیہ طریقے سے بات کرنی پڑے تو پھر ایسے ہی نروس ہو جاتا ہے۔ وہ اس کی کیفیت سمجھ جاتا، تبھی لبوں پر استحال سے مسکراہٹ بڑھنے لگی جسے اس نے لبوں پہ ہی روک لیا تھا۔ فاطمہ نظریں جھکائے کڑی اس کے جواب کی منتظر تھی جبکہ وہ گہری نظروں سے اس کا جائزہ لے رہا تھا۔ شہد رنگ ریشمی بالوں کے بیچ لو دیتا اس کا اجلا سبھی چہرہ چودھری کی چاند کو بھی مات دے رہا تھا۔ سرخ و فیروزی امتزاج کی کڑھائی والی شرٹ فراک پر فیروزی ٹراؤزر سرخ و فیروزی سیفون کے دوپٹے کو شانوں پر پھیلا وہ بے حد دلکش و دلنشین لگ رہی تھی۔ سرخ و سفید دمکتا چہرہ اس پر اٹھتی گرتی پلکوں کی جھالریں آہل کے لیے نگاہیں چرانا دوپہر ہو گیا تھا۔ اوکے، اگر میں آپ کی فرینڈ کو ملاقات کا شرف بخش دوں تو بدلے میں مجھے آپ سے کیا ملے گا؟ دفتر ایک لطیف سی شرارت اس کے دماغ میں آئی تھی۔ کیا مطلب؟ فاطمہ نے اجنبی سے دیکھا۔ مطلب اگر میں آپ پر احسان کرتا ہوں تو پھر آپ کو بھی بدلے میں مجھ پر کوئی احسان کرنا ہوگا۔ اس کا لہجہ گہرا تھا۔ کیا کہنا چاہتے ہیں آپ؟ صاف صاف کہیں۔ فاطمہ نے الجھن بھرے لہجے میں کہا، آنکھوں میں حیرانی تھی۔ اس میں اتنا حیران ہونے والی بات کون سی ہے؟ بھلا میرا مطلب بالکل صاف اور واضح ہے۔ مجھ سے ملنے کے لیے پہلے میرے سیکرٹری سے اپوائنٹمنٹ لینا پڑتا ہے اور یہ پروسیس بھی آسان نہیں، بڑی تنگ و دو کے بعد ہی لوگ مجھ سے ملنے میں کامیاب ہو پاتے ہیں۔ لیکن تم میری وائف ہو سو تو میں انکار تو نہیں کر سکتا، لیکن تمہاری خاطر اگر میں تمہاری فرینڈ کو اپنی قیمتی ترین وقت میں سے 10-15 منٹ دے دوں تو بدلے میں مجھے بھی تو کچھ ملنا چاہیے۔ اب دیکھو نا ڈیئر، تمہاری کال سنتے ہی فلم کی شوٹنگ وہیں روک کر بھاگا چلا آیا۔ بظاہر وہ سنجیدگی سے کہہ رہا تھا مگر متبسم نگاہوں سے شریر سے چمک ضرور چھلک رہی تھی جسے وہ اپنے غصے میں نوٹ نہیں کر پائی۔ اوکے، بہت شکریہ، بہت مہربانی آپ کی، اپنا قیمتی وقت اپنے پاس سنبھال کر رکھیں۔ غصے سے کہتے ہوئے جھٹکے سے واپس کی کلی پلٹی مگر آگے قدم نہیں بڑھا پائی اور دھک سے رہ گئی۔ اس نے بہت نرم و ملائم سے اس کی کلائی تھام لی تھی۔ مسز، ناراض ہونے کی ضرورت نہیں، بندہ ناچیز تو مذاق کر رہا تھا آپ کو۔ اپنا وقت تو کیا، میں تو ساری زندگی آپ کے نام کر چکا ہوں۔ آپ حکم کریں، ہم نہ مانے ایسا ہو سکتا ہے؟ مقبول لہجے میں کہتے ہوئے اس کے چہرے کے گرد چھولتی لٹ کو 2 انگلیوں سے چھوا۔ دل نشین لہجہ، ملتجی وارفتانہ نگاہیں، ہاتھ کی حرکت اس کا دل بری بے ترتیب سے دھڑکا۔ گھبرا کر اپنا ہاتھ چھڑا کر آگے بڑھی جبکہ وہ مسکراتا بالوں میں ہاتھ چلاتا اس کے پیچھے ڈائننگ روم میں چلا آیا۔ فاطمہ کی دوست کو دیکھ کر اس کی آنکھیں ایک پل کے لیے سکڑی۔ ایک بہت ہی عام سی نقوش والی سانولی سی لڑکی جس کا حولیہ ہی اسے برٹ گھرانے کی لڑکی ظاہر کر رہا تھا، سامنے صوفے پر بیٹھی ہوئی تھی۔ اسے دیکھ کر کرنٹ کھانے کے انداز میں صوفے سے اٹھ کر ہوئی تھی۔ ہیلو میم، ہاؤ آر یو؟ وہ ہلکا سا مسکرا کر اسے بیٹھنے کا اشارہ کرتا سامنے والے صوفے پر بیٹھ گئی۔ سمرا ساکت سے اپنی جگہ جمی رہی، سالوں کے کرش کو سامنے پا کر بری طرح کنفیوز ہو گئی تھی۔ دل اتنی زور سے دھک دھک کر رہا تھا کہ اسے خود بھی بآسانی سنائی دے رہی تھی دھک دھک کی آواز۔ گلیمرس ورلڈ کے کسی ستارے کو جسے آپ نے ہمیشہ اسکرین پر دیکھا ہو اور آپ اس پر بری طرح فریفتہ بھی ہو، پھر اسے اچانک ریئل میں دیکھنا ایک ناقابل بیان خوشی سے بھرپور شاکنگ لمحہ ہوتا ہے۔ اس وقت سمرا بھی کچھ ایسی ہی کیفیت کا شکار تھی۔ اس کے خوابوں کا ہیرو اپنی بلا کی وجاہت سمیت اس کے سامنے تھا۔ شادی شدہ ہونے کے باوجود اس کے دل کی دنیا زبر زیر ہونے لگی تھی۔ لمبا قد قرصتی وجود بلا کے پرکشش مغرور نقوش اسکرین پر دیکھنے میں جتنا خوبر و حسین دلکش لگتا تھا، حقیقت یہ جلوہ گری تو قیامت ہی تھا۔ سمرا کی شکستہ نظریں اس پر جمی ہوئی تھی، ہونٹ ٹیپ باندھ نظریں کھلے ہوئے تھے۔ آج اس کی برسوں کی تمنا پوری ہو گئی تھی۔ وہ روز کھڑی تھی، اہل داستانہ پھر سے مخاطب نہیں کیا، نہ اس کی طرف دیکھا، بلکہ فاطمہ کو اشارہ کیا کہ اپنی دوست کو سکتے کی اس کیفیت سے نکال کر بٹھائے۔ وہ جانتا تھا کہ اس کے فینس، خاص طور پر ینگ گرلز، اس کے سامنے یوں نہیں اعتماد کھو دیتی ہیں۔ سمرا، فاطمہ نے کچھ خجل انداز میں سے دیکھا۔ اس کی مخفیت پر جزز ہو کر اس سے پکارا تو وہ ہوش میں آئی۔ بیٹھ جاؤ، کہنے کے ساتھ اس نے اسے بازو سے پکڑ کر بٹھا دیا۔ سمرا جو بہت سی باتیں سوچ کر آئی تھی کہ عائل خان سے یہ کہی کہ اس کے ساتھ سیلفی لے گی، اس کے سامنے سب کچھ بھول گئی، ایک لفظ بھی نہ بول سکی۔ اس کی اتنی زیادہ نروسنس دیکھ کر جزز ہوتی فاطمہ نے خود ہی اپنے موبائل سے اس کی اہل کے ساتھ چند تصاویر بنا دی۔ 10 منٹ وہ بیٹھ پھر چلا گیا، تاہم جاتے وقت اس نے جھک کر فاطمہ سے سرگوشی کی تھی۔
میں تو تمہاری خاطر مزید ٹائم بھی دے رہا، تمہاری فرینڈ کو اور خود دیکھ لو، بیچاری میری حسن کی تاب بھی نہیں لا پا رہی، سو چلتا ہوں۔ آہل مسکراتا وہ باہر نکل گیا جبکہ وہ تعصب سے سمرہ کو دیکھنے لگی جس نے آہل خان کے سامنے اس قدر بدحواسی کا مظاہرہ کیا جیسے وہ زمینی نہیں بلکہ کوئی آسمانی مخلوق ہو۔